बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एसे ऑन लाइफ इन अ बिग सिटी, सिटी लाइफ, यानी शहरी ज़िंदगी के बारे में हम डिस्कस करेंगे आज। देयर इज सेइंग गॉड मेड द कंट्री एंड मैन मेड द टाउन, कि एक कहावत है कि खुदा ने मुल्क बनाया और इंसान ने बस्ती। द सेइंग ब्रिंग्स आउट द डिफरेंस बिटवीन कंट्री लाइफ एंड सिटी लाइफ। कहावत मुल्क की ज़िंदगी और शहर की ज़िंदगी के मबैन फ़र्क लाती है। लाइफ इन अ विलेज इज़ सिंपल एंड क्लोज टू नेचर, कि जो देहाती ज़िंदगी होती है या ज़िंदगी विलेज गांव में जो ज़िंदगी होती है वो बहुत ज़्यादा सिंपल और फितरत के बहुत ज़्यादा करीब होती है। लाइफ इन अ बिग सिटी इज़ डिफरेंट फ्राम द लाइफ ऑफ विलेज, कि जो शहरी ज़िंदगी होती है या बड़े शहर में जो ज़िंदगी होती है वो गाँव की ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होती है। इन द सिटी लाइफ इज़ फास्ट एंड आर्टिफिशियल, कि सिटी लाइफ बहुत ज़्यादा तेज़ और मसनूई होती है। लाइफ इन अ बिग सिटी इज़ एक्टिव एंड इंस्पायरिंग, कि बड़े शहर में जो ज़िंदगी होती है बड़ी फाल और मुतासिर कुन होती है, इंस्पायरिंग। इट इज़ फुल ऑफ एक्टिविटीज़ एंड इंटरेस्ट एज वेल एज फुल ऑफ डिफ़िकल्टीज़ एंड प्रॉब्लम्स। ये मुख्तलिफ सरगर्मियों और मफादात के साथ साथ ये मुश्किलात और जो परेशानी होती हैं उनसे भी ये भरी होती है। नेक्स्ट हमारा है पीपल हैव नो टाइम एट ऑल, कि शहरों में कि लोगों के पास बिल्कुल वक्त नहीं होता। दे आर ऑलवेज बिजी विद देयर ओन वर्क, वो अपने ही कामों में मसरूफ़ होते हैं, बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं। दे आर इन अ हरी एंड हैव नो टाइम फॉर अदर्स, कि वो हर वक्त जल्दी में होते हैं और उनके पास दूसरों के लिए बिल्कुल वक्त नहीं होता। दे वर्क फ्रॉम मॉर्निंग टिल इवनिंग एंड अर्न लिविंग बाय द स्वेट ऑफ देयर ब्रो, कि वो सुबह से लेकर शाम तक काम करते हैं और अपनी पेट पसीने से अपनी लिविंग, अपनी कमाई कमाते हैं। दे हैव नो टाइम टू रेस्ट, उनके पास सुकून करने के लिए कोई वक्त नहीं होता। दे आर स्ट्रिक्टली टाइड टू देयर डेली रूटीन, वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा सख्ती से बंधे होते हैं। दस लाइफ इन अ बिग सिटी हैज़ एडवांटेज एज वेल एज डिसएडवांटेज, इसलिए कि बड़े शहर की जो ज़िंदगी होती है उसके अपने फ़ायदे भी होते हैं और नुकसानात भी होते हैं। सिटी इज़ अ प्लेस वेयर यू फाइंड एवरीथिंग एक्सेप्ट द लव ऑफ नेचर, कि शहर वो जगह है जहाँ आप हर चीज़ तलाश कर सकते हैं, आपको हर चीज़ मिल जाएगी एक्सेप्ट द लव ऑफ नेचर, फितरत की मोहब्बत के अलावा आप हर चीज़ को तलाश कर सकते हैं सिटी में। इन अ बिग सिटी वन हैज़ एक्सलेंट सर्विस फॉर शॉप्स एंड मार्केट्स, कि एक बड़े शहर में दुकानों और बाज़ारों में बेहतरीन खिदमात मौजूद होती हैं। द शॉप्स आर वेल स्टॉक्ड एंड वेरी अट्रैक्टिव, कि जो शॉप्स होती हैं शहर में वो वेल स्टॉक्ड होती हैं, बहुत ज़्यादा स्टॉक होते हैं उसमें और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होती हैं, दिलकश होती हैं। इन अ बिग सिटी अ मैन कैन परचेज एवरीथिंग नेसेसरी फॉर लाइफ इफ़ ही हैज़ मनी फॉर इट, कि बड़े शहर में इंसान हर वो चीज़ जिसकी उसको ज़रूरत होती है उसकी ज़िंदगी में, हर वो चीज़ वो ख़रीद सकता है अगर उसके पास रकम है, मनी है। देर आर फाइन स्कूल्स एंड कॉलेजेस फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स, वहाँ बहुत अच्छे गर्ल्स बॉयज़ के लिए बहुत अच्छे स्कूल्स और कॉलेजेस होते हैं। इन अ बिग सिटीज़ देर आर टेक्निकल कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस एंड मेडिकल कॉलेजेस, के बड़े शहरों में टेक्निकल कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस और मेडिकल कॉलेजेस होते हैं। वेरी बिग सिटीज़ हैव यूनिवर्सिटी ऑल्सो, बड़े शहरों में यूनिवर्सिटीज़ भी होती हैं। देर आर ऑल्सो मैनी एवेन्यूज़ फॉर एम्प्लॉयमेंट, रोज़गार के बहुत ज़्यादा मौके होते हैं। पीपल विद every kind of qualification can easily find jobs to suit them, कि वो लोग जिनके पास हर किस्म की काबिलियत होती है वो अपने मुताबिक मुख्तलिफ मुलाजमत को हासिल कर सकते हैं। इन अ बिग सिटी देर आर नंबर ऑफ सिनेमास, हाउसेज एंड थिएटर्स where we can enjoy the best of pictures and dramatic performance, कि एक बड़े शहर में
سینما کی بہت بڑی تعداد موجود ہوتی ہے، اور تھیٹر بھی جہاں ہم بہترین تصاویر اور ڈرامائی کارکردگی سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ Every tourist can take part in the entertainments which a big city offers۔ حتیٰ کہ جو ایک غریب ترین ہوتا ہے وہ بھی تفریح میں حصہ لگ سکتا ہے جو کہ ایک شہر پیش کر رہا ہوتا ہے۔ There are also a number of restaurants and hotels where we can get food, tea, etc. of the finest quality۔ وہاں پہ بہت زیادہ تعداد میں ریسٹورینٹس، ہوٹلس بھی ہوتے ہیں جہاں پہ ہم اپنی خوراک، چائے وغیرہ اچھی کوالٹی کی حاصل کر سکتے ہیں۔ There are also many parks and gardens where we can enjoy natural beauty at its best۔ وہاں پہ بہت زیادہ پارکس اور باغات بھی ہوتے ہیں جہاں پہ ہم نیچر کا یعنی فطرت کے حسن سے ہم کیا کر سکتے ہیں، لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ A walk in the evening will show that a big city keeps its citizens amused of۔ شام کو چہل قدمی کرنا، چلنا، یہ ظاہر کرتا ہے، یہ شو کرتا ہے کہ ایک جو بڑا شہر ہوتا ہے وہ کس طرح اپنے شہریوں کو خوش رکھتا ہے۔ A big city has many other facilities، کہ ایک بڑے شہر میں اس کے علاوہ بھی بہت ساری فیسلٹیز ہوتی ہیں، سہولیات ہوتی ہیں۔ In a big city the roads are broad and metal، کہ بڑے شہر میں جو سڑکیں ہوتی ہیں وہ بہت کشادہ ہوتی ہیں اور پختہ ہوتی ہیں۔ The modes of transport are easy and swift، کہ جو نقل و حمل کا جو طریقے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ آسان ہوتے ہیں اور بہت زیادہ سوئفٹ ہوتے ہیں، بہت زیادہ تیز ہوتے ہیں۔ A big city has a big police force to maintain law and order، کہ نظم و ضبط کو قائم کرنے کے لیے ایک بڑے شہر میں اس کی بہت بڑی فورس ہوتی ہے، اس کی پولیس بھی ہوتی ہے۔ When a city offers everything quick it offers the death quick too، کہ جب کوئی شہر ہر چیز کو فوری پیش کرتا ہے تو وہ موت کو بھی بہت جلد پیش کرتا ہے۔ In a big city، بڑے شہر میں we can have prompt medical aid، کہ ایک بڑے شہر میں ہم جو طبی امداد ہوتے ہیں وہ فوری حاصل کر سکتے ہیں۔ There are hospitals with the latest medicines and equipments، وہاں پہ ہسپتال جدید ادویات اور ان کے پاس سامان ہوتے ہیں۔ A big city has also a large number of private doctors، کہ بڑے شہر میں بہت زیادہ تعداد پرائیویٹ ڈاکٹرز کی بھی ہوتی ہے۔ Big cities have many disadvantages also، کہ بڑے شہر کے اس میں بہت زیادہ نقصانات بھی ہوتے ہیں، ڈس ایڈوانٹیج بھی ہوتے ہیں۔ Big cities are surrounded by a large number of factories، کہ بڑے شہروں میں کہ بڑے شہر میں بہت زیادہ فیکٹریز بھی ہوتی ہیں۔ The smoke and industrial waste have made the atmosphere polluted، کہ دھوئیں اور انڈسٹریل ویسٹ نے جو ماحول ہوتا ہے، ایٹماسفیئر ہوتا ہے، اس کو بری طرح پلیوٹ کر دیا، آلودہ کر دیا۔ The air and water contain many harmful diseases، کہ ہوا، پانی وغیرہ وہ بہت زیادہ مختلف ہارمفل نقصان دہ بیماریوں سے کیا ہوتا ہے کہ وہ پلیوٹیڈ ہوتا ہے، اس میں مختلف بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ Besides this we cannot get pure milk، اس کے علاوہ ہم شہر میں جو پیور ملک ہوتا ہے وہ ہم اور گھی وغیرہ اس کو بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ Life is very costly، کہ زندگی بہت مہنگی ہوتی ہے شہر میں۔ Rates are high and new corners have to put up with a lot of hardships، کہ قیمتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں اور ہر ایک کونے میں مشکلات ہی مشکلات ہوتی ہیں۔ City life is millions of people being lonesome together، شہری زندگی لاکھوں افراد کے ساتھ تنہا رہتی ہے۔ Life in a big city is not happy experience nowadays، کہ آج کل کے دور میں یا آج کل کے بڑے شہر میں کہ جو زندگی ہے وہ خوش ایکسپیرینس یا خوش تجربہ نہیں ہے۔ A rapid increase in population has created many problems، کہ بہت زیادہ بڑھتی ہوئی آبادی نے بہت زیادہ پرابلم کریٹ کر دی ہیں۔ People are forced to live in small houses with their families، کہ پیپل آر فورسڈ
ٹو لیو ان اسمال ہاؤس ود فیملیز، کہ وہاں پہ لوگ شہروں میں اپنی خاندان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. پیپل لیو ان بگ سٹیز ڈونٹ ہیو مچ سمپیتھی فار ادرس، کہ شہروں میں رہنے والے لوگ بڑے شہروں میں دوسروں کے لیے ان کے پاس کوئی ہمدردی نہیں ہوتی. ایون نیکسٹ ڈور نیبرز ڈونٹ نو ایچ ادر، حتیٰ کہ اگلے دروازے کا جو ہمسایہ ہوتا ہے وہ دوسرے کو نہیں جانتا. دیر از نو فیل آف فیلنگ، کہ وہاں ساتھی کے لیے کوئی احساسات نہیں ہوتے. لائف ان اے بگ سٹی از فل آف نائس، کہ جو شہری زندگی ہوتی ہے، لائف ان اے بگ سٹی، بڑے شہر میں جو زندگی ہوتی ہے وہ شور سے بھرپور ہوتی ہے، یعنی بہت زیادہ شور ہوتے ہیں. دیر از نو پیس آف مائنڈ ایٹ آل، وہاں پہ ذہنی سکون بالکل نہیں ہوتا. اٹ از اے پلیزنٹ ڈریم فار اونلی دوز ہو ہیو ریسورسز ٹو لیو دیئر، کہ یہ انہی کے لیے ایک خوبصورت یا کہہ سکتے ہیں کہ خوشگوار خواب ہے جن کے پاس وہاں رہنے کے لیے تمام ذرائع ہوتے ہیں. سچ از لائف ان اے بگ سٹی، یہ ایسی ہی زندگی شہر میں ہے. دا سٹی از ناٹ اے کنکریٹ جنگل، اٹ از اے ہیومن زو، کہ جو ایک شہر ہے وہ ایک ٹھوس جنگل نہیں بلکہ ایک انسانی چڑیا گھر ہے. In spite of disadvantage of city life, people are attracted to cities، کہ اس کے نقصانات کے علاوہ، اس کے نقصانات کے باوجود بھی جو لوگ ہیں وہ شہروں کی طرف بہت زیادہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں، کھینچے جا رہے ہیں. The government should improve the condition of villages in order to stop the rush in big cities، کہ جو گورنمنٹ ہے اس کو چاہیے کہ وہ ولیجز کی جو حالت ہے اس کو بہتر بنائیں تاکہ بڑے شہروں میں جو لوگوں کا رش ہے اس کو روکا جا سکے.